कबीर वाला आमद के सिलसिले में आपको बताते चलें, वजीर आला का काफिला आधी वाला से अब्दुल हकीम इंटरचेंज की तरफ रवाना दावा है। कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से सख्त सिक्योरिटी के इंतजाम किए गए हैं, जबकि वजीर आला का काफिला पुल बागड़ के करीब पहुंच चुका है। वजीर आला की आमद की इत्तला पर THQ अस्पताल समेत शहर भर की गैर मामूली सफाई करवाई गई है। कबीर वाला शहर के रोड्स की सफाई सुथराई हंगामी बुनियादों पर की गई है। और अभी आपको बताएं, कोरोना की बिगड़ती हुई सूरत हाल पर NCOC ने नई पाबंदियों का ऐलान कर दिया। 1 अगस्त से सिर्फ वैक्सीनेटेड लोग हवाई जहाज पर सफर कर सकेंगे। जो असातिज़ा वैक्सीनेटेड नहीं है वो 1 अगस्त से स्कूलों में नहीं पढ़ा सकेंगे। सरबराह NCOC ने बताया कि कानून नाफिज करने वाले इदारों, तालिब इल्म और मार्केट में काम करने वालों के लिए वैक्सीनेशन लाजमी करार दे दी गई है। स्कूल ट्रांसपोर्ट अमले के लिए भी वैक्सीनेशन लाजमी करार दी गई है। असद उमर ने कहा कि 31 जुलाई के बाद वैक्सीनेटेड अमले के बगैर ट्रांसपोर्ट नहीं चलेगी। और अभी आपको बताएं, पहले से मिसाल का शिकार काश्तकारों के लिए एक और बुरी खबर। DAP की कीमतों में एक बार फिर से इजाफा कर दिया गया। DAP खाद की बोरी 6000 रुपए की हो गई। खाद महंगी होने से काश्तकार शदीद परेशान है। आपको बताएं, पहले से मिसाल का शिकार काश्तकारों के लिए एक और बुरी खबर है। DAP की कीमतों में एक मरतबा फिर से इजाफा कर दिया गया है। मजीद तफसीलात जानेंगे अतुल लाशारी से। अतुल, बताइएगा अब मजीद क्या तफसीलात हैं आपके पास, कितना रेट रखा गया है? बिल्कुल जी, इस हवाले से बात करते हैं कि DAP की कीमतों में एक बार फिर से इजाफा हो गया है। मेरे साथ एक डीलर भी मौजूद है और एक काश्तकार भी, इनसे बात करते हैं। सर फरमाइएगा, क्या सूरत हाल बनी इस दफा DAP की, फिर रेट बढ़ गए? हाँ जी, इस टाइम जो है इंटरनेशनल मार्केट काफ़ी ज़्यादा तेज़ हो चुकी है। इस वजह से कंपनियों ने इंपोर्ट भी कम कर ली है और काफ़ी ज़्यादा DAP का रेट तेज़ हो चुका है। इस टाइम 6000 के लगभग DAP की सेल मार्केट में हो रही है। 6000, और मेरे ख्याल में मुख्तलिफ कंपनियों की, कुछ और कंपनियों की जो है वो अभी सेल जो है वो रुकी हुई भी है, माल नहीं आ रहा। हाँ जी, कंपनियों ने जो है सेल वगैरह इस टाइम रोकी हुई है। ये अभी मतलब 1 अगस्त के बाद रेट वगैरह बढ़ा के उसके बाद फिर सेल करेंगे। इस टाइम इंटरनेशनल अवेलेबिलिटी का भी मसला है, जो मतलब कंपनीज बता रही हैं उनको इस टाइम माल भी नहीं मिल रहे और जो है रेट काफ़ी ज़्यादा ऊपर जा चुके हैं। DAP का रेट 6000 रुपए का हो गया है फी बोरी, और ये इस महीने में तीसरी मरतबा बढ़ा है। क्या हालात हैं? रेट मुसलसल वधदे पैन? जी बिल्कुल, रेट नहीं मुसलसल वधदे पैन। जिमींदार जरा है पिस्ता पे डीजल को डे गिनो, बिजली को डे गिनो, खाद को डे गिनो, पैसे चाह के वधे चीज नहीं मिलती। मिसाल है ये तो जुल्म वाली इंतहा है, बाकी कोई गल नहीं। जो बंदा पैसे चाहते हो तो चीज ना मिले। मिसाल है 6000 रुपये जिम्मे तीजे दफा रेट वधदा पे। डीजल का रेट डे गिनो, अज पेट्रोल नहीं मिलता, आज डीजल नहीं मिलता, आज बिजली का रेट वधा खड़े, आज फलाना थिया खड़े। बंदा किरे पासे, गरीब आदमी, मजदूर आदमी किदे वने? मिसाल है काश्तकार किदे वने, क्या करे? मिसाल है कहाँ जाए कि अतुल लाशारी, बहुत शुक्रिया आपने इस हवाले से अपडेट किया। आपको बताएं, पंजाब हुकूमत ने अवाम पर नया बोझ डाल दिया। मोटरसाइकिल गाड़ियों की नंबर प्लेट्स मजीद महंगी कर दी गई। काबीना कमेटी बराए खजाना ने नंबर प्लेट्स महंगी करने की मंजूरी दे दी। मोटर कार जीप की नंबर प्लेट की कीमत 300 रुपए इजाफा। मोटर कार जीप कमर्शियल व्हीकल की नंबर प्लेट 1200 से 1500 रुपए कर दी गई। मोटरसाइकिल की नंबर प्लेट की कीमत में 250 रुपए का इजाफा किया गया है। मुल्तान में एक के बाद एक क्राउन फेयर पड़ने लगे। कार्डियोलॉजी अस्पताल अब्दाली रोड पर क्राउन फेयर हो गया। क्राउन फेयर के बाद सड़क का 5 फीट का एरिया ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। मजीद तफसीलात जानेंगे गोहर रहमान से। गोहर, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, मुल्तान में मानसून के आगाज से कबल ही मुल्तान की बेशतर सड़कों पर क्राउन फेलियर पड़ने का सिलसिला जारी है। गुज़िश्ता रोज मुल्तान के सड़कट हाउस के करीब जो आपको बताएं, 1.5 माह गुजर गया मगर DHQ अस्पताल मियांवाली में PCR लैब इंस्टॉल ना हो सके। मजीद तफसीलात जानेंगे अख्तर मजाज। अख्तर, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, 1.5 माह से ज़ायद अरसा गुजर चुका है। मियांवाली DHQ हॉस्पिटल को PCR लैब तो फराम कर दी गई है, लेकिन इस वक्त तक वो इंस्टॉल नहीं हो सकी। इसकी क्या वजूहत है? इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं CEO हेल्थ डॉक्टर अख्तर परवेज खान साहब। आपसे सवाल से बात करते हैं। सर, काफ़ी दिन गुजर गए हैं, अभी तक लैब की इंस्टॉल न होने की क्या वजह है? नहीं, वो जो है ना इंस्टॉल जो अंडर प्रोसेस है, उसका जो है ना लोकेशन वो हमने आइडेंटिफाई कर दी है। उसका कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर कायम करना होता है, वो भी हम कर रहे हैं। हमने 1 हफ्ते की डेडलाइन दी है MS साहब को कि वो उसको इंस्टॉल कराएं। उसके बाद हम उसकी जो है ना रनिंग के लिए किट्स वगैरह मंगाने के लिए वो फिर महकमे को लिखेंगे। इंशाल्लाह इस चीज़ में
डीसी साहब ऑन बोर्ड हैं, वो सब उनकी हदायत के मुताबिक सब कुछ चल रहा है और उम्मीद है कि आइंदा 2 हफ्ते में ये शुरू हो जाएगी। अच्छा डॉक्टर साहब, एक छोटा सा सवाल है, उसको चलाने के लिए एक स्पेशल अमले की ज़रूरत होगी, उस हवाले से क्या इक़दाम? नहीं, उसके लिए कोई स्पेशल अमला नहीं होता। जो ऑलरेडी हमारे पास जो हैं पैथोलॉजिस्ट और टेक्नोलॉजिस्ट, वो ऑलरेडी ट्रेंड होते हैं, मामूली उन्हें ट्रेनिंग दी जाएगी। जो WHO के नुमाइंदे आएंगे, वो कोई मसला नहीं है। ह्यूमन रिसोर्स हमारा अपना है, वो इंशाल्लाह वही काम करेगा। जी ठीक है, बिल्कुल, अख्तर जैसे- एजाज, बहुत शुक्रिया, आपने अपडेट किया। मुल्तान में महकमे औक़ाफ़ के मज़ारात पर हिफाजत पापोश मुफ्त कर दी गई है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे हमारी नुमाइंदा सुहेरा तारिक से। सुहेरा, अपडेट कीजिएगा। महकमा औक़ाफ़ की जानिब से मुल्तान के तमाम मज़ारात पर पार्किंग फ़ीस, बैतुल ख़ला फ़ीस और उसके साथ साथ पापोश की जो फ़ीस है वो ख़त्म कर दी गई है। यहाँ पर जो ज़ायरीन आते हैं वो अब अपनी यहाँ पर जूते जो हैं वो रख सकते हैं और उनसे कोई फ़ीस भी वसूल नहीं की जाती। लेकिन जब से ये ठेका ख़त्म किया गया है और फ़ीस ख़त्म की गई है, उसके बाद से यहाँ पर जूतियाँ संभालने वाला जो अमला है वो मौजूद नहीं है। यहाँ पर ज़ायरीन आए हुए हैं, आप बताएंगे अंदर पार्किंग फीस खत्म हो गई है तो कोई मुलाजमीन वगैरह हैं? हाँ जी, जब पहले पैसे हुआ करते थे तब तो अच्छे तरीके से यहाँ केयर की जाती थी। आजकल तो बस फ्री किया है तो अब कोई तवज्जो नहीं दी जाती, इसलिए हमने अपनी जूतियाँ बाहर उतारी हुई हैं ताकि हमारी जूतियाँ गुम ना हो जाएं। दूसरा, यहाँ ठंडे पानी का भी मसला है। ठीक है जी, यहाँ पर आप बताएंगे आप कहाँ से आए हैं और यहाँ पे फीस ली है जूतों की, नहीं ली? कोई मुलाजमीन है? जी, हम कबीर वाले से आए हैं। पहले तो आते से तो ये लेते थे और केयर भी होती थी, अब कोई आदमी नहीं है और पैसे भी नहीं लिए। पार्किंग फीस वगैरह खत्म किया है, यहाँ पर पापोश का ठेका भी खत्म कर दिया गया है। सुहेरा, बहुत शुक्रिया, आपने इस हवाले से अपडेट किया। मुल्तान में मोहम्मद नवाज शरीफ यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर में मैंगो ड्राई प्लांट का इफ्तिताह कर दिया गया है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे अली रियाज से। अली, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल मंसूर, मोहम्मद नवाज शरीफ यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर में आज जो पहला मैंगो ड्राई प्लांट है उसका बाकायदा तौर पर इफ्तिताह कर दिया गया। इस मौके पर वाइस चांसलर डॉक्टर आसिफ अली मौजूद थे, जबकि साथ जो मैंगो ग्रोअर्स हैं वो भी यहाँ पे बड़ी तादाद में मौजूद हैं। इस जो ड्राई प्लांट है इसका क्या मैकेनिज्म है? सबसे बड़ी बात ये, मुल्तान जो कि मीठे और रसीले आम के लिए मशहूर है, तो इस ड्राई प्लांट का क्या फ़ायदा पहुँचेगा? तो पहले बात करते हैं इसी हिसाब से। सर बताइएगा, इस मैंगो ड्राई प्लांट का क्या बेसिकली फ़ायदा होगा? क्योंकि मुल्तान के आम रसीले आम हैं, किस तरह से मैनेज होंगी चीज़ें? वैल्यू एडिशन एक बड़ा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है, चाहे फ्रूट्स हों, वेजिटेबल हों, क्रॉप्स हों, चाहे एनिमल्स हों। सो बेसिकली हमारा मैंगो जो है वो यूनिक है दुनिया में, उस जैसा और मैंगो कहीं नहीं है। उसकी हम उसको एज ए टेबल मैंगो एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं, उसकी डोमेस्टिक मार्केटिंग भी हो रही है। लेकिन सारा टेबल मैंगो जो है वो सारी दुनिया में एक्सपोर्ट नहीं हो सकता बिकॉज ऑफ शेल्फ लाइफ, ठीक है, या डिमांड। और इसी तरह करके जो डिमांड है वो उसमें मुख्तलिफ एजिस के लोग मुख्तलिफ तरह की चीज़ों को पसंद करते हैं। तो हम ये वैल्यू एडिशन का एक कंपोनेंट है। हम मशकूर हैं, जनाब मेजर तारिक साहब हमारे साथ खड़े हैं, इन्होंने हमें प्लांट एक डोनेट किया ड्राई मैंगो के लिए। तो वो उस पर हमने ड्राई मैंगो शुरू किए, तकरीबन 2 साल से हम कर रहे हैं और उससे एक इंडस्ट्री भी पनप रही है। और इसमें हम ये जो क्लैरिटी से हमें बात समझ ये आती है कि जो हमारा मैंगो है वो उसमें स्वीटनेस ज़्यादा जो हम पसंद करते हैं, ब्रांड करके दुनिया में एक्सपोर्ट करते हैं। तो इस मैंगो ड्राई प्लांट का सबसे बड़ा फायदा ये हो कि अब न सिर्फ हमारा जो आम है वो बहुत एक्सपोर्ट शुक्रिया, आपने इस हवाले से अपडेट किया। जनूबी पंजाब मौसमियाती तब्दीलियों की जद में है। मजदूरों को हीट स्ट्रोक से बचाने के लिए हेल्प फाउंडेशन मैदान में आ गई। कमिश्नर ऑफिस मुल्तान में 250 डेली वेजेस मजदूरों में हीट स्ट्रोक से बचाव की किट्स तकसीम की गई। रिपोर्ट करेंगे गोहर रहमान। जनूबी पंजाब मौसमियाती तब्दीलियों की जद में आ गया। हर गुजरते दिन के साथ दर्जा हरारत बढ़ने लगा और मजदूरों के हीट स्ट्रोक का शिकार होने का भी खदशा बढ़ गया। ऐसे में हेल्प फाउंडेशन मजदूरों की फलाह बहबूद के लिए मैदान में आ गई। हीट वेव के साथ हब्स भी इसमें इंक्लूड हो जाता है कि जब हब्स आ जाता है तो उसमें टेम्परेचर बेशक 41-42 रहता है, लेकिन उसमें जो आपकी फीलिंग्स हैं वो 50 को टच कर रही होती हैं। तो इसमें किट्स में हमारे पास इनको दे रहे हैं। जो ख़वातीन हैं इसमें जो मजदूरी कर रही हैं, सड़कों पर हैं, ज़्यादा वक्त गुजार रहे हैं लोग, जो रेडी वाले हैं उनको हमने टारगेट किया। कुछ माजूर हैं अफराद। कमिश्नर ऑफिस में मुनाकिद की गई तकरीब में कमिश्नर मुल्तान ने 250 से जायद मजदूरों में किट्स तकसीम की। कमिश्नर मुल्तान ने कहा कि हेल्प फाउंडेशन जनूबी पंजाब में बेहतरीन काम कर रही है। दीगर समाजी तंजीमों को भी हेल्प फाउंडेशन की तर्ज पर इंतजामिया के साथ मिलकर काम करना चाहिए। ऐसे मौसम में इस तरह के सेफ्टी जो कपड़े हैं, छतरी है और दीगर चीज़ें डेली वेजर्स को उनके डोर स्टेप पे जाके मुफ्त पहुँचाना, मैं समझता हूँ एक नेकी का काम तो ये है ही है।
اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے جتنے بھی ڈیلی ورکرز ہیں ان کی سیکیورٹی جو ہے، ان کی جسمانی حفاظت، اس میں بہت زیادہ اضافہ ہوگا اور ان کی آؤٹ پٹ بھی بہتر ہوگی۔ سیفٹی کٹ میں چھتری، تولیے، پانی کی بوتل اور دیگر حفاظتی سامان موجود تھا۔ کیمرامین عامر شاہ کے ساتھ گوہر رحمان، ملتان۔ ابھی آپ کو بتائیں سرکاری کالجز میں اب خواجہ سرا بھی داخلے لے سکیں گے۔ ہائر ایجوکیشن کمیشن کی جانب سے کالج کے داخلہ فارم میں خواجہ سراؤں کے لیے الگ خانہ بھی بنا دیا گیا۔ مزید تفصیلات جانیں گے الشفا آصف سے۔ جی بالکل، ٹرانسجینڈر کے لیے اب کالجز میں بھی ایڈمیشنز کا آغاز ہو گیا ہے، اور جو کالجز کے فارم ہوں گے، ایڈمیشن فارم، ان پہ باقاعدہ سے ایک الگ باکس بنایا گیا ہے۔ جیسے میل فیمیل ہوتا تھا، اب ایکس کے نام سے ایک باکس بنایا گیا ہے۔ اگر جو ٹرانسجینڈر ہوگا وہ وہاں پہ ایڈمیشن لے گا جا کے، ان کے لیے کیا فیسلٹیز موجود ہوں گی۔ میرے ساتھ ڈائریکٹر کالجز ڈاکٹر فرید شریف موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں تفصیلات۔ ہمارے ساؤتھ پنجاب میں جو ہمارے سیکٹری ایجوکیشن ہے، انہوں نے یہ اسٹیپ لیا ہے، اور اسی کی کنٹینیوشن میں ہم نے یہ ایک ڈیسیجن لیا کہ جتنے بھی اب سپٹمبر میں ایڈمیشنز ہونے جا رہے ہیں دوبارہ یونیورسٹیز اینڈ کالجز میں، اس کے اندر ہم نے ٹرانسجینڈر کا ایک باکس انسرٹ کروا دی ہے تمام ایڈمیشن فارمز کے اندر۔ ان کی کلاسز الگ ہوں گی یا ان دوسرے بچوں کے ساتھ ہوں گی؟ جی دیکھیں، یہ تو تعداد کے اوپر ہے، ابھی ہم دیکھیں گے کہ کیا ٹرینڈ ہے ان کا ایڈمیشنز کا، تو ڈیفینیٹلی ابھی تو پروگریشن بنتے ہوئے تھوڑا سا ٹائم لگے گا، تو جب ان کی تعداد اس قابل ہو جائے گی تو ڈیفینیٹلی ان کے لیے ایک سیپریٹ کلاس روم ارینج ضرور کیا جائے گا۔ جی بالکل، اگر تعداد الشفا سے بہت شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ رحیم یار خان میں گھر کے دہلیز پر کورونا ویکسینیشن کا عمل شروع کر دیا گیا ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے عاصم صدیق سے۔ عاصم، اپڈیٹ کیجیے گا۔ کورونا سے بچنے کے لیے ویکسینیشن انتہائی ضروری ہے، اور ویکسینیشن کا عمل دکانوں پر کام کرنے والے افراد کے لیے انتہائی ضروری ہے، کیونکہ ان کا لوگوں کے ساتھ رابطہ رہتا ہے، اور لوگوں کو خود بھی کورونا سے بچنا ہے اور لوگوں کو بھی بچانا ہے۔ اس کے لیے مسلم بازار میں دکانوں پہ جا کر کورونا ویکسین کی جا رہی ہے۔ صدر مسلم بازار مختار احمد ببی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ مختار صاحب، ہر جو بھی دکاندار ہے، دکاندار کا مالک ہو، کام کرنے والا ہو، سب کے لیے ویکسینیشن کا عمل انتہائی ضروری ہے۔ تو یہاں پر مسلم بازار میں یہ ویکسینیشن کی جا رہی ہے، بازاروں میں یہ ویکسینیشن کا عمل بہت اچھا ہے۔ تو دکانداروں کو، جو ان کے ملازمین ہیں، ان کو کس طرح موٹیویٹ کیا جا رہا ہے تاکہ وہ اپنی ویکسین کو مکمل کرا سکیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آسم بھائی، یہ ہم نے ایک کوشش کیا، لوگ بڑے بیچارے تنگ ہوتے تھے، وہاں ویکسین سینٹر جا کے بڑے مشکلات میں جا کے ویکسین کرواتے تھے۔ ہم نے ان سے ہیلتھ والوں سے ریکویسٹ کی، ان کی بہت مشکور ہوں کہ ہیلتھ والوں نے ہماری ریکویسٹ کو مانتے ہوئے اپنی کورونا ویکسین کی ٹیم ادھر ہمارے پاس بھیجی ہے ہمارے بازار میں، اور آج ہم نے ماشاءاللہ صدر بازار، مسلم بازار، لنڈا بازار اور قاضی بازار، ان سب کو ماشاءاللہ اطلاع کی ہوئی تھی، ان سب کو اعلانات کیے ہوئے تھے۔ لوگوں کا ایک جمع غفیر ہے جو ماشاءاللہ آ رہا ہے۔ صبح ماشاءاللہ 10 بجے سے ویکسین دکاندار حضرات کو، اور دکاندار حضرات کے ساتھ ساتھ ادھر محلے گلی میں جو لوگ رہتے ہیں انہوں نے بھی، اور لیڈیز کا بھی بہت جمع غفیر آیا ہوا ہے۔ کچھ کی لگ گئی ہے، باقی کی لگوا رہے لوگ بڑی خوشی سے اور بڑے مطمئن ہیں کورونا ویکسین کروا کے، کیونکہ یہ ایک حفاظتی ویکسین ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ ہر شہری کو لگوانا چاہیے۔ تو ہم نے خود بھی کورونا ویکسین لگوائی ہے، تو جو یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ اس کے کوئی سائیڈ افیکٹ ہیں یا یہ وہ ہے، ایسا کوئی معاملہ نہیں۔ میرے ساتھ ماشاءاللہ بہت سارے لوگوں کی تعداد ادھر سے لگوا کے گئی ہے۔ بہت شکریہ۔ بہت سارے لوگ یہاں ویکسین لگائی جا رہی ہے۔ بہت شکریہ عاصم صدیق، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج بہاولپور امجد نذیر چودھری نے ڈسٹرکٹ کورٹ میں روڈ کا افتتاح کر دیا۔ مزید تفصیلات جانیں گے محمود ظہیر سے۔ محمود، اپڈیٹ کیجیے گا۔ بہاولپور ڈسٹرکٹ کورٹ میں ترقیاتی کام ہو یا اس کے ساتھ ملحقہ علاقے یا ڈپارٹمنٹ میں جہاں چیمبرز ہیں وکلاء کے، وہاں پر کوئی سڑک بنانی ہو یا کوئی واٹر فلٹریشن پلانٹ کا مسئلہ ہو یا ان کو پینے کے صاف پانی کی فراہمی کا مسئلہ ہو، ڈسٹرکٹ سیشن جج ہیں امجد نذیر چودھری صاحب پیش رہتے ہیں۔ یہ بڑی بات ہے سر کہ آپ وکلاء کے لیے اتنے متحرک رہتے ہیں۔ آج بھی آپ نے ایک سڑک کا افتتاح کیا، ذرا بتائیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بار اور بینچ ایک گاڑی کے پہیے نہیں ہے، یہ گاڑی ہے، تو انشاءاللہ اور الحمدللہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ بار اور بینچ کی اور بھلائی کے لیے، اور خصوصاً لیٹیگنٹس کی بھلائی کے لیے جو بھی کوئی پازیٹیو کام ہو ہم کر سکیں، کریں۔
اس میں جناب صدر جو اختر عباسی صاحب ہیں اور سیکرٹری صاحب یہ بھرپور تعاون کرتے ہیں، اور بلکہ ہم سے 2 سٹیپ آگے جا کر یہ تعاون کر رہے ہیں اور کام کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہم اسی طرح مل جل کر کام کرتے رہیں گے، اور یہ بہاولپور ضلع کو کورس کو ایک مثالی ہم کورس بنائیں گے۔ بہت سارے وکلا کے چیمبر اس روڈ پر ہیں، آپ نے وکلا کے لیے فنڈ لیا سمیع اللہ چودھری صاحب سے، قیوم اعظم صاحب سے، کتنے کا فنڈ ہے اور کتنے وکلا اس راستے سے بہتر راستے سے مستفید ہوں گے، ورنہ کچا راستہ گندا راستہ تھا؟ یہ تقریباً 20-25 سال سے یہ روڈ خراب تھی، اور ہم مشہور ہیں چودھری سمیع اللہ صاحب کے، ہمارے ایم پی اے بھی ہیں، ہمارے بھائی ہیں، اور ان کی نمائندگی آج قیوم اعظم صاحب بھی کر رہے ہیں۔ ہمارے یہاں پہ تقریباً نیو چیمبر کا ایک بلاک بھی ہے، ساتھ بخشی خانہ بھی ہے، یہاں پہ یہ وین وغیرہ آتی ہے قیدیوں کو لے کر۔ تو جب یہ روڈ نہیں تھی تو یہاں پہ تقریباً میرے خیال میں آنے جانے کے لیے بہت زیادہ مشکلات تھیں۔ تو ہماری کوشش یہی ہے کہ باہر کے لیے جتنا کچھ کر سکتے ہیں ہم کر رہے ہیں، اور اس کے بعد ہمارے بہت سے پروجیکٹ ابھی شروع ہونے ہیں، یہ ہمارا پہلا سٹیپ ہے۔ پہلا سٹیپ ہے۔ پی ٹی آئی حکومت کچھ کام کر رہی ہے لوگوں کے لیے؟ ٹھیک ہے محمود ظہیر، بہت شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ ڈیرہ غازی خان میں محرم الحرام کی آمد کے حوالے سے جلوس، روٹس اور مجالس کے لیے میٹروپولیٹن انتظامیہ نے تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ مزید تفصیلات جانیں گے عاشر اشفاق سے۔ جی بالکل، محرم الحرام کی آمد ہے، اور اسی کے حوالے سے ڈیرہ غازی خان میں بھی میٹروپولیٹن کارپوریشن کی جانب سے خصوصی طور کے اوپر تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں۔ خصوصی طور کے اوپر محرم الحرام کے حوالے سے جو جلوس روٹس ہیں جہاں پر مجالس منعقد ہونی ہیں، وہاں پر لائٹنگ کے انتظامات کو بہتر کرنے کے لیے اور صفائی ستھرائی کے انتظامات بہتر کرنے کے لیے متعلقہ جو افسران ہیں ان کی ڈیوٹیاں بھی لگا دی گئی ہیں، تمام کے تمام ملازمین کو بھی احکامات جاری کر دی گئے ہیں۔ میٹروپولیٹن کے چیف آفیسر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ سر، کیا کہنا چاہیں گے، کتنا ملازمین کی ڈیوٹیاں لگائی گئی ہیں، اور جو جلوس روٹس ہیں وہاں پر کیا اقدامات کیے جائیں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جو ہمارے ایڈمنسٹریٹر کمشنر ہیں ڈاکٹر ارشاد احمد صاحب، ان کی ہدایت پہ آج سے کوئی 6 دن پہلے ہی ہم نے اس پہ ورکنگ شروع کر دی تھی۔ ہم نے اپنا کنٹیجنسی پلان بھی بنا کے بھیج دیا ہے، اور تمام ملازمین کی ڈیوٹیاں بھی لگا دی ہیں، اور ابھی کچھ دن باقی بھی ہیں محرم میں، لیکن اس کے باوجود ہم پرو ایکٹیو ہو کر اس کو لے رہے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ مونسون بھی چل رہا ہے۔ صفائی کے حوالے سے جتنے بھی ہماری جو امام بارگاہیں ہیں ان کا ہم نے وزٹ مکمل کر لیا ہے، وہاں پہ لائٹنگ کے حوالے سے ہم نے اپنی چیزیں نوٹ کر لی ہیں، اس پہ ورکنگ چل رہی ہے۔ جو روٹ ہے صفائی کے حوالے سے وہاں ہماری مشینری کام کر رہی ہے، ہمارا سٹاف کام کر رہا ہے، ہمارے نالجات والے کام کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارا جو کسی بھی قسم کے جو بھی روٹ ہے اس میں کوئی بھی عاشر اشفاق، بہت شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ ملتان میں سٹی ٹریفک پولیس کی جانب سے ہفتہ آگاہی برائے حفاظتی شاہراہیں منانے کا فیصلہ کیا گیا۔ مزید تفصیلات بتائیں گے سردار علی۔ سردار، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، سٹی ٹریفک پولیس کی جانب سے پنجاب حکومت کی ہدایات کے مطابق ہفتہ آگاہی برائے حفاظتی شاہراہیں جو ہے وہ منایا جائے، اور اس حوالے سے جو ہے چنگی نمبر 9 کے مقام پر چیف ٹریفک آفیسر جلیل عمران گلدائی کی سربراہی میں جو ہے وہ واک بھی کی گئی ہے، اور اس کے علاوہ جو موٹر سائیکل سوار تھے ان کو پھول بھی دیے گئے ہیں۔ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہیں سی ٹی او صاحب۔ سر، آگاہی مہم کا سلسلہ بھی جاری ہے، بالخصوص دیکھنے میں آتا ہے کہ موٹر سائیکل سوار جو ہوتے ہیں وہ ہیلمٹ استعمال نہیں کرتے۔ آج آپ کی جانب سے جو ہے ان کو ہیلمٹ بھی دیے گئے ہیں اور ساتھ ساتھ پھول بھی تھمائے گئے ہیں، جبکہ اس سے قبل بھاری بھرکم چلان بھی کیے جا رہے تھے۔ تو اب کیا سمجھتے ہیں کہ یہ دونوں چیزوں کا ملاپ جو ہے وہ کتنا جو فائدہ مند ثابت ہو رہا ہے؟ یہ میں آپ کو پہلے بتاؤں کہ ابھی ایک 8 دن کی مہم آگاہی مہم چلائی ہے گورنمنٹ آف پنجاب، جس میں ہم خاص طور پہ پبلک کو اویئرنیس دے رہے ہیں، ہیلمٹ کے استعمال کی اہمیت کے بارے میں بتا رہے ہیں۔ ساتھ میں روڈ سیفٹی کے سلسلے میں حکومت پنجاب نے ایک بہت اچھا اقدام کیا ہے کہ مختلف اداروں کو ساتھ ملا کے جہاں جہاں روڈ کے پیچز لگتے ہیں، خرابی ہوئی ہے اور جس کی وجہ سے روڈ یوزرز کو تکلیف ہو رہی ہے، روڈ جیم ہو رہا ہے، جہاں پیچز لگنے ہیں وہ بھی ہم آئیڈینٹیفائی کریں گے۔ مختلف ادارے ہمارے ساتھ ہوں گے، انشاءاللہ پیچز کو لگایا جائے گا، روڈ ٹھیک کی جائے گی۔ ساتھ میں روڈ انجینئرنگ والے انشاءاللہ ہمارے ساتھ ہیں، ہم ان کو بتائیں گے کہ جہاں یو ٹرن ختم کرنا ہے یا کوئی نیا بنانا ہے یا کوئی لنک روڈ نکالنا ہے یا کوئی سلپ روڈ نکالنا ہے تو ہم ان کو گائیڈ کریں گے موقع پر۔ انشاءاللہ اگر اس پہ عمل درآمد مختلف ادارے کریں گے تو سموتھ جو گاڑیاں نکل رہی ہیں فلو ان کا بڑا بہتر ہو جائے گا۔ عمل کروائیں گے۔ بہت شکریہ سردار علی، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فلم